औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज़माइश जो ज़िंदगी में आती है उसके मतलब हम लोग पिछली 3 वीडियोज़ में बात कर रहे हैं। हमने आगाज़ किया था कि कुरान शरीफ में किन सूरा की किन आयात में आज़माइश का ज़िक्र किया गया है, और हमें यही मालूम होता है कि आज़माइश जो है वो सब इंसानों की होगी, जो ईमान लाए हैं, जो नहीं ईमान लाए हैं। और उन्हीं आयात में फिर हमने देखा कि ईमान वालों की आज़माइश कैसे होगी। और लास्ट वीडियो में जो वीडियो नंबर 414 है यानी 414, उसके अंदर हमने ये मालूम किया कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में कौन सी ऐसी दुआएं बताई हैं जो हम ईमान वालों को अपने लिए मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें हर किस्म की आज़माइश से बचाए। आज के वीडियो में हम लोग सबसे पहले ये देखेंगे कि आज़माइश किन चीज़ों से होगी। इस सिलसिले में सही बुखारी की 2 अहादीस का जिक्र मैं करूँगी, हदीस नंबर 184 और हदीस नंबर 922। इन दोनों हदीसों में सबसे पहले दज्जाल के हाथों आज़माइश का जिक्र किया गया है। दज्जाल के हाथों क्या आज़माइश होगी, इसका बयान जो है मुस्नद अहमद की हदीस नंबर 13,013 में किया गया है, यानी 13,013 में किया गया है। और वो आज़माइश कैसी होगी। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल का ज़हूर उस वक्त होगा जब दीनी हालत कमज़ोर होगी और इल्म उठ चुका होगा। वो ज़मीन में 40 दिन घूमेगा, इनमें से एक दिन 1 साल के बराबर, एक दिन 1 महीने के बराबर, एक दिन 1 हफ्ते के बराबर और बाकी दिन आम दिनों की तरह होंगे। वो एक ऐसे गधे पर सवार होगा कि जिसके दोनों कानों के दरमियान 40 हाथ का फासला होगा। वो लोगों से कहेगा, मैं तुम्हारा रब हूँ। वो काना होगा, जबकि तुम्हारा रब काना नहीं है। इसकी आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा। इस लफ्ज को हर पढ़ा लिखा और अनपढ़ मोमिन पढ़ लेगा। वो हर पानी और हर घाट यानी हर जगह पहुंचेगा सिवाय मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के, क्योंकि अल्लाह ताला ने इन दोनों इज्जत वाले शहरों को इसके लिए हराम कर दिया है। इन दोनों शहरों के दरवाजों पर फरिश्ते हिफाजत के लिए मामूर हैं। दज्जाल के पास रोटी के पहाड़ होंगे। उसकी पैरवी करने वाले लोगों के अलावा बाकी तमाम मुसलमान सख्त फाके की हालत में होंगे। दज्जाल के पास 2 नहरें भी होंगी जिनको मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छी तरह जानता हूँ। वो एक नहर को जन्नत और एक नहर को जहन्नुम जाहिर करेगा, लेकिन वो जिसे जन्नत कहेगा और उसमें जिसको भी दाखिल करेगा वो हकीकत में जहन्नुम होगी, और जिस नहर को वो जहन्नुम कहेगा और उसमें जिसको भी दाखिल करेगा वो उसके लिए जन्नत होगी। अल्लाह ताला दज्जाल के साथ शयातीन यानी जन्नात को भी भेजेगा। वो लोगों के साथ हम कलाम होंगे। लोगों को आजमाइश में डालने के लिए उसके पास एक बहुत बड़ा फितना होगा। वो फितना क्या होगा? वो लोगों के सामने आसमान को हुक्म देगा तो आसमान बारिश बरसाएगा, और वो एक आदमी को कत्ल करके उसे जिंदा भी करेगा, और लोग ये मंजर देख रहे होंगे। अलबत्ता अल्लाह ताला दज्जाल को एक आदमी के अलावा किसी दूसरे आदमी को कत्ल करके जिंदा करने की ताकत नहीं देगा। दज्जाल लोगों को गुमराह करते हुए कहेगा, लोगों, क्या अल्लाह के सिवा कोई और भी ऐसे काम कर सकता है? मुसलमान लोग इन हालात में शाम के मुल्क में वाक़े पहाड़ दखान की तरफ दौड़े जाएंगे, लेकिन दज्जाल उधर जाकर उन लोगों का मुहासरा करेगा और सख्त मुहासरा करेगा। वो लोग शदीद फाके से दोचार हो जाएंगे। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उतरेंगे और सुबह के वक्त ये आवाज देंगे, लोगों, क्या बात है, तुम बदतरीन कज़्ज़ाब यानी इस झूठे के मुकाबले के लिए क्यों नहीं निकलते? पहले तो लोग समझेंगे कि ये किसी जिन की आवाज है, लेकिन जब जाकर देखेंगे तो वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। इतने में नमाज की जमात खड़ी हो जाएगी और उनसे कहा जाएगा कि ए ईसा अलैहिस्सलाम, आप आगे तशरीफ लाएं और नमाज पढ़ाएं। लेकिन वो फरमाएंगे, तुम्हारा इमाम ही आगे आए और नमाज पढ़ाए। वो फजर की नमाज अदा करने के बाद दज्जाल की तरफ निकलेंगे। जब झूठा दज्जाल उनको देखेगा तो वो पानी में घुल जाने वाले नमक की तरह घुलने लगेगा। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उसे कत्ल कर डालेंगे और हालात मुसलमानों के हक में बेहतर हो जाएंगे। इस हद तक बेहतर हो जाएंगे कि दरख्त और पत्थर पुकार पुकार कर कहेंगे कि ए ईसा अलैहिस्सलाम, ये यहूदी यहाँ है, और ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल के एक एक पैरोकार को पकड़ पकड़ कर कत्ल कर देंगे। दूसरी आजमाइश जिसका हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया है वो है कब्र की आजमाइश। और वो कब्र की आजमाइश क्या होगी कि कब्र में हर एक के पास एक फरिश्ता आएगा और पूछेगा
کہ تم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا اعتقاد رکھتے تھے۔ جو مومن ہوگا وہ یہ کہے گا کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو ہمارے پاس ہدایت اور واضح دلائل لے کر آئے تھے، اس لیے ہم ان پر ایمان لائے، ان کی دعوت قبول کی، ان کی پیروی کی اور ان کی تصدیق کی۔ تو پھر فرشتے اس سے کہیں گے کہ تو صالح ہے، ایمان والا ہے، آرام سے سو جا، ہم پہلے ہی جانتے تھے کہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے۔ اور جب فرشتے منافق شخص سے پوچھیں گے کہ تم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہو، تو وہ جواب دے گا کہ مجھے نہیں معلوم۔ صحیح بخاری کے علاوہ یہ ریفرنسز جو ہیں وہ صحیح مسلم کی احادیث 2098 اور 2103 میں بھی ملتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور حدیث شریف کا ذکر بھی کیا جاتا ہے جو کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے بیان کی۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے بارے میں فرمایا کہ انسان کی آزمائش اس کے خاندان، اولاد اور پڑوسیوں میں ہوتی ہے، جس کا کفارہ یہ ہے کہ انسان نماز پڑھے، صدقہ دے، اچھی باتوں کے لیے لوگوں کو حکم دے اور بری باتوں سے منع کرے۔ اولاد کی آزمائش کے بارے میں جامع ترمذی میں بیان کیا جاتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ خطبہ دے رہے تھے کہ اچانک حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ دونوں سرخ رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے گرتے پڑتے چلے آ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر سے اتر کر ان دونوں کو اٹھا لیا اور ان کو لا کر اپنے سامنے بٹھا لیا، پھر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا ہے، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہیں۔ میں نے ان دونوں کو گرتے پڑتے آتے ہوئے دیکھا تو میں صبر نہیں کر سکا، یہاں تک کہ اپنی بات کو روک کر میں نے انہیں اٹھا لیا۔ اس حدیث شریف کا حوالہ جامع ترمذی کی حدیث نمبر 3774 میں ملتا ہے، اور اس کے علاوہ سنن ابو داؤد میں 1109 حدیث مبارکہ بھی اسی بات کو بیان کرتی ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں یہ بیان کیا جاتا ہے جو کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے جنگل میں رہائش اختیار کی اس کا دل سخت ہوا، اور جو شکار کے پیچھے پڑا رہا وہ غافل ہوا، اور جو حاکم وقت کے پاس آتا جاتا رہا وہ بھی آزمائش میں پڑا۔ تو اس حدیث مبارکہ سے ایک بات تو صاف ظاہر ہوتی ہے کہ وہ تمام انسان جو دوسرے لوگوں کو اس وجہ سے اوائڈ کرتے ہیں کہ دوسرے لوگوں کی کوئی بھی بات برداشت نہ کرنی پڑے، ان کے دل سخت ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب آپ انسانوں میں گھل مل کے رہتے ہیں تو آپ میں صبر کا مادہ پیدا ہوتا ہے، آپ ایڈجسٹ کرنا سیکھتے ہیں۔ اسی طرح وہ لوگ جو کہ ہر وقت شکار یعنی کمانے میں ہی لگے رہتے ہیں، وہ یقیناً دین اور ایسے تمام معاملات سے غافل ہو جاتے ہیں کہ جن میں اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ گچھ کریں گے۔ اور اس حدیث میں یہ جو بیان کیا گیا ہے کہ جو حاکم کے پاس آتا جاتا رہتا ہے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کے پاس جو بھی شخص پاور میں ہے، چاہے وہ کوئی حکومت کا سربراہ ہے یا آپ جہاں کام کرتے ہیں وہاں کا باس ہے، اگر آپ ہر وقت اسی کے ارد گرد چکر لگاتے رہیں گے کسی بھی فائدے کے لیے، تو تب بھی آپ آزمائش میں ڈالے جائیں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں مزید احادیث شریف کو بیان کریں گے جو کہ آزمائش سے متعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں اور ہمیں ان تمام آزمائشوں سے بچائیں کہ جن کے متعلق اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہدایات فرمائی ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت و جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، شفقت اور قرب اور دیدار نصیب کریں۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔